दुनिया का सबसे खतरनाक लाइट हाउस। 1.2 मिलियन की एनुअल सैलरी यानी कि 30 करोड़ रुपए की ये गार्ड की जॉब। क्या आप में या किसी में ये हिम्मत है कि ये जॉब करे? ये वो जॉब है जहाँ पर आप पर कोई बॉस आप पर नज़र नहीं रखेगा। जब आप यहाँ ड्यूटी पर होंगे, जब दिल करे आप आराम कर सकते हैं, जब दिल करे आप उठ सकते हैं, व्यू एंजॉय कर सकते हैं, फिशिंग कर सकते हैं। सिर्फ आपके काम में ये मेक श्योर करना है कि लाइट हाउस की सबसे ऊपर वाली लाइट सही से काम करती रहे, और सिर्फ बस यही काम है। 30 करोड़ मिलेंगे जस्ट इस लाइट को देखने के कि वो सही काम करती रहे। मगर अनफॉर्चुनेटली ये अच्छी बात यहीं पे ख़त्म होती है, और बैड न्यूज़ ये है कि ये दुनिया की सबसे ख़तरनाक जॉब है, जुमान लाइट हाउस को गार्ड करना, क्योंकि ये समंदर के बीचों बीच है। इससे पहले आपको एक फॉर्म भरना होगा और अपनी सीवीज भी भेजनी होंगी। आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे कोई बंदा भी आपके साथ नहीं होगा। इस जगह पर आपको सिर्फ और सिर्फ अकेले रहना होगा। और सबसे खतरनाक बात तो ये है कि इस एरिया में सबसे खतरनाक तूफान भी आते हैं, और जो तूफानी लहरें होती हैं वो दसियों मीटर ऊंची होती हैं, जो टावर से टकराती रहती हैं। इस जॉब में जान जाने का भी खतरा हो सकता है। ये पिक्चर ली गई थी रेस्क्यू ऑपरेशन के वक्त, जहां पर साफ नजर आ रहा है कि लाइट हाउस का कीपर किस तरह तूफान से घिरा हुआ है। अगर ये तूफानी लहरें पूरे तरीके से इसको कवर कर लेती तो उसकी जान को भी खतरा हो सकता था। ये सब जानने के बाद क्या आप में हिम्मत है इस जॉब को अप्लाई करने की? वैसे तो इस अजीबो गरीब जॉब को देखने के बाद आपके जहन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि आखिर इस लाइट हाउस को बनाया ही क्यों, और क्यों हमेशा इसकी लाइट जलती रहनी चाहिए। इस बात को जानने के लिए जरूरी है कि लाइट की शुरुआत कब और कैसे हुई। ये बात है एंशिएंट के टाइम की, जब सफर करने के लिए ना ही रोड हुआ करते थे और ना ही कोई गाड़ियां, तो लंबे सफर करने के लिए बेस्ट तरीका था समंदरी। एक आदमी था जिसका नाम था कैप्टन मासिया, जो कि बहुत ही जीनियस सेलर था। इसका बड़ा नाम हुआ करता था। इसके साथ एक इंसिडेंट हुआ। सबसे पहले पुराने वक्तों में वुड की शिप हुआ करती थी। एक रात कैप्टन मासिया समंदर में बहुत ही अंधेरे वाली जगह से गुजर रहा था। पानी के नीचे बहुत ही बड़ी बड़ी रॉक्स थी, जिससे उसकी शिप टकरा गई, जिसकी वजह से शिप में सुराख हो गया और वो उलट गई, जिसकी वजह से उसे बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ। इस इंसिडेंट के बाद कैप्टन मार्सिया ने सोचा कि इस प्रॉब्लम का कोई ना कोई हल तो जरूर होना चाहिए, जिससे इस किस्म के खतरे से बचा जा सके। अब ये तो हो गई एक प्रॉब्लम, और दूसरी प्रॉब्लम ये है कि हमारी अर्थ पर ज्यादा हिस्सा पानी का है। पैसिफिक तो सब छोड़ दो, अगर हम पूरी दुनिया का लैंड भी एक जगह इकट्ठा कर दें, सातों कॉन्टिनेंट को भी मिला दें, तो भी पैसिफिक ओशन इन सबसे ज्यादा बड़ा है। इसको भी आप छोड़ दें, अगर हम 5 मून जमीन के इस एरिया पर रख दें तो भी पैसिफिक ओशन ज्यादा बड़ा होगा। अब तो आपको आइडिया हो गया होगा कि ओशन कितना बड़ा है। जब पुराने वक्तों में सैलर समंदरी सफर किया करते थे तो उनको कुछ भी नहीं पता होता था कि अगली जमीन कितनी दूर है और उसका रास्ता किधर है। नेविगेशन उस वक्त का सबसे बड़ा मसला था। जीपीएस और कोई एडवांस सिस्टम तो होता नहीं था जो सैलर को गाइड कर सकता रास्ते के बारे में। जीपीएस इन्वेंट हुआ था 1973 में और पब्लिकली अवेलेबल हुआ था 1978 में। कभी गूगल मैप पर भी हम टर्न को स्क्रीन पर देखने के बावजूद भी गलत मोड़ ले लेते हैं। फिर ये पुराने लोग कैसे ही इस चीज को मैनेज करते होंगे। तो इन सैलर को सूरज के साथ रिलाय करना पड़ता था, सितारों पर भी रिलाय करना पड़ता था। शुरुआत के कुछ नेविगेशन टूल पे इस ना खत्म होने वाले सफर को पार करने के लिए सिर्फ इसी नेविगेशन की वजह से 3-4 मुसीबतें और आ जाती थीं, जैसे कि कैप्टन एलिस को आई थी। अपने क्रूज के साथ पैसिफिक ओशन क्रॉस कर रहे थे तो रात में एकदम से बादल आ जाते हैं, जिसकी वजह से सितारे छुप जाते हैं, जिनकी वजह से ये देखकर रास्ते का पता लगाना बहुत ही मुश्किल हो गया। और फिर समंदर के उस हिस्से में बहुत ही तेज तूफान आ रहे थे, तो ये लोग रास्ता भटक गए। जब सुबह होती है तो ये लोग ओपन ओशन में लॉस्ट हो गए थे। उनके पास ना ही कुछ खाने को बचा था और ना ही कुछ पीने के लिए। भूख और प्यास की वजह से क्रू का बुरा हाल हो गया।
آپ کو بھی پتا ہی ہوگا کہ اوشن کا پانی کھارا ہوتا ہے اور اسے ہم نہیں پی سکتے، اس کے پینے سے انسان کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ تو اب یہ لوگ پانی میں ہونے کے باوجود بھی پیاسے تھے۔ بہت سارے کرو ممبرز کی ڈیتھ ہو گئی، کیپٹن کو بہت ہی مشکل سے لینڈ ملا تھا اور فائنلی یہ لوگ وہاں پر سٹاپ کر گئے۔ اب دنیا کے سب سے بڑے لائٹ ہاؤس کی شروعات ہونے والی تھی۔ ایجپٹ میں میڈیٹرینین سی کے ساتھ اینشینٹ سٹی آف الیگزینڈریا وہاں کا رولر تھا۔ اٹالین فیلاڈیلفیا اس کا کنگڈم اس ٹائم پر پراپر ہب تھا ٹریڈ کلچر کے لیے۔ اس کنگڈم کے لیے بڑا مسئلہ تھا اس کی لوکیشن۔ اگر آپ اس پکچر کو غور سے دیکھیں تو شہر کے کنارے پر جانے کے لیے یہاں سے گزرنا پڑتا تھا، اور اس کے ساتھ میں دیکھیں گے کہ کتنے سارے پتھر ہیں۔ جب ٹریڈ کرنے والی شپ رات کے ٹائم اس جگہ سے تیز رفتار سے گزرتی تھی تو پانی کے نیچے نوکدار پتھروں سے ٹکراتی تھی، یہ شپ ڈوب جاتی تھی اور ان کے کارگو ضائع ہو جاتے تھے، جس کی وجہ سے ان کے کنگڈم کو بہت ہی زیادہ نقصان ہو رہا تھا۔ کنگ پیٹولین نے اپنے کنگڈم کی میرین ٹریڈ روٹ کی سیفٹی کے لیے اس ٹائم کے ایکسپرٹ اور بریلینٹ آرکیٹیکٹ سروسٹاٹس اور سینیڈس کو بلوایا اور ان سے اس کے سولوشن کے لیے مدد مانگی۔ دونوں نے مل کر بہت ہی زبردست پلان بنایا، ایک روشنی کے بڑے مینار کو بنایا جو شپ کو گائیڈ کرے گا سیفٹی کی طرح، اور ساتھ ہی اس کو وارن بھی کرے گا پانی کے نیچے موجود پتھروں سے اور لہروں کے خطرے سے۔ ڈٹرمینیشن کے ساتھ سروسٹاٹس کام شروع کر دیتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ جو چیز بنا رہے ہیں وہ ون آف دا گریٹسٹ انجینئرنگ ماربل بننے والا ہے اینشینٹ ورلڈ کا، دا فیرو آف دا الیگزینڈریا۔ الیگزینڈریا کے ساحل پہ آئی لینڈ آف فیروز کے اوپر یہ لائٹ چمکتی ہوئی بلندیوں پہ پہنچ گئی۔ اس کی ہائٹ تھی 384 فٹ اور اس کو وائٹ ماربل سے بنایا گیا تھا۔ اس لائٹ ہاؤس کے اوپر بہت ہی بڑی آگ جلتی تھی جس کو ہر وقت آئل اور لکڑی کی سپلائی ملتی رہتی تھی۔ اس لائٹ ہاؤس کو دنیا کے 7 اینشینٹ عجوبوں میں ایک مانا جاتا تھا، لیکن صرف اس کے سائز کی وجہ سے یہ لائٹ ہاؤس امیزنگ نہیں تھی، بلکہ اس کے پیچھے اس کے جینیس ڈیزائن کا بھی ہاتھ تھا۔ تو سٹارٹرز نے لائٹ کو اور زیادہ بڑا کرنے کے لیے مرر اور لینس کا سسٹم بھی بنایا تھا، جس کی وجہ سے میلوں دور جہاز کو اس کی روشنی آرام سے دکھائی دیتی تھی۔ جیسے ہی لائٹ ہاؤس کے بننے کی بات پھیلی تو دور کے سیلرز کو سکون کا سانس ملا۔ اب ان لوگوں کو اس لائٹ ہاؤس کی وجہ سے الیگزینڈریا کے پاس پتھریلے پانی کو نیویگیٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ تو یہ دنیا کا لائٹ ہاؤس ایک سیفٹی کا سیمبل بھی بن گیا تھا سیلرز کے لیے، اور یہاں سے پھر لائٹ ہاؤس کا کانسیپٹ پوری دنیا میں پھیل گیا۔ پہلے تو یہ لائٹ ہاؤس سمندر کے کناروں پر بنا کرتے تھے، لیکن پھر وقت کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں ٹریڈ بہت زیادہ پھیلنا شروع ہو گئی۔ سمندر میں بزی ٹریڈ روٹ کے بیچ جدھر راک پانی میں زیادہ قریب ہوتی تھیں اور جن راکس پہ شپ کو زیادہ خطرہ ہوا کرتا تھا کہ یہ کہیں ان کو ڈبو نہ دیں، ان جگہوں پر بھی لائٹ ہاؤس بننا شروع ہو گئے۔ اس وجہ سے سمندر کے بیچوں بیچ ڈیفرنٹ لوکیشن پر یہ لائٹ ہاؤس دیکھنے کو ملتے ہیں۔ شروع میں ان لائٹ ہاؤس پر آگ جلتی تھی، لیکن یہ کوئی آئیڈل سولوشن نہیں تھا کہ روز لکڑیوں اور آئل کول کو ہر وقت استعمال کرنا۔ اس کے بعد کینڈلز، گیس لیمپ اور آئل لیمپس آ گئے تھے، مگر آگ کی لائٹ اتنی تیز نہیں ہوتی تھی۔ جب الیکٹریسٹی پروڈیوس ہوئی تھی اور لائٹ کی انوینشن ہوئی تھی تو یہ لائٹ ہاؤس بھی الیکٹرک بلب پر شفٹ ہونا شروع ہو گئے تھے، کیونکہ ان کی لائٹس زیادہ ہوتی ہیں۔ لیکن پھر لائٹس ہاؤسز میلوں دور لائٹ کو کس طرح ریفلیکٹ کرتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے، یہ لینزز 1800 تک ان ریفلیکٹرز کو لائٹ سورس کے پیچھے لگایا جاتا تھا، لیکن اس ٹائم کے جینیس نے ایک بات سمجھی کہ لائٹ کو اور بھی زیادہ فوکس کیا جا سکتا ہے کہ لینزز کو اگر ہم لائٹس کے سامنے رکھیں، لیکن اس میں ایک اور مسئلہ یہ تھا کہ جتنا موٹا لینس ہوگا اتنی ہی لائٹ کم ہوگی۔ یہاں پر ایک اور انجینئر فرینچ فزیس فرینسنس، جن کے پاس بہت ہی زبردست سولوشن تھا، انہوں نے لینس کو ایک تو باریک کر دیا اور اس کی ڈیزائن کو اس طرح بنا دیا کہ ساری لائٹ ایک ہی پوائنٹ پر فوکس کر رہی تھی۔ اس طریقے سے پھیلنے والی لائٹ کو ایک سنگل ڈائریکشن کے ساتھ بھیجا جا سکتا تھا۔ آج موسٹلی لائٹ ہاؤسز میں فریسنر لینزز استعمال ہوتے ہیں۔ اسی انوینشن نے لائٹ ہاؤسز کو ریولیوشنائز کر دیا تھا اور لائٹ کو میلوں سے آرام سے دیکھا جا سکتا تھا۔ تو اس طرح ہی لائٹ ہاؤس کی مدد سے شپ کو خطرے کا آرام سے پتہ چل جاتا تھا۔ تو
तो जो वीडियो के शुरू में मैंने आपको जॉब बताई थी कि जुमान लाइट हाउस में रहने और जॉब करने के आपको 30 करोड़ रुपए मिलेंगे। सिर्फ आपने ये देखना है कि लाइट हाउस पर लाइट जलती रहे, यहाँ आप समंदर में सिर्फ होंगे तो अकेले होंगे और ना ही आप किसी से राब्ता कर सकते हैं और ना ही यहाँ पे इंटरनेट की सहूलत मौजूद होगी। तो सिर्फ और सिर्फ आप होंगे तो सिर्फ अकेले होंगे। तो क्या अब भी आप ये जॉब करना पसंद करेंगे? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं एक और नई मालूमाती वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।